जाने वाले कभी कभी यहाँ अपने प्यार से लोगों के दिलों में यादगार बन जाते हैं. तो मुझे समझ नहीं आ रही मैं आज कहाँ से शुरू करूं. आपने मुझे इबादत करवाते देखा, खुदा का कलाम सुनाते देखा, मजहबी जुलूस की क़यादत करते देखा, और मेरे पास कभी भी अल्फाज कम ना थे, जोश और जज्बा कम ना था. लेकिन आज मुझे समझ नहीं आ रही मैं आपसे क्या बात करूं, या आपका किन अल्फाज में शुक्रिया अदा करूं. आज वाकई मेरे पास अल्फाज नहीं है. कहां से शुरू करूं. एक लंबी दास्तान है. मुझे यहाँ पर 8 साल और 5 महीने हो गए. 8 साल और 5 महीने, ये बहुत बड़ा अरसा है, एक लंबा अरसा है. और इस अरसे में मैंने आप सबसे बहुत ज्यादा प्यार हासिल किया है, बेशुमार अकीदत पाई है, और अकीदत और प्यार को लफ्जों में तोला नहीं जा सकता, लफ्जों में बयान नहीं किया जा सकता. ये एक एहसास है जिसे महसूस किया जा सकता है. प्यार और मोहब्बत को, अकीदत को लफ्जों में बयान करना बहुत मुश्किल है. बड़े बड़े शायर भी इन्हें लफ्जों में बयान नहीं कर सकते. ये अंदर के दिल के जज्बात हैं, और आप शायद मेरी आंखों से और मेरे चेहरे से पढ़ सकते हैं कि मेरे चेहरे पर और मेरी आंखों में क्या है. मैं दिल की गहराइयों से खुदा का भी शुक्र अदा करता हूँ कि वो हम नातवानों को, कमजोरों को, हम इंसानों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है. और हमेशा खुदा जो है हमें ढेरों नेमतें और बरकतें अता करता है. अजीजों, मैं आपका प्यार इस दिल में कहाँ संभालूं, क्योंकि मेरा शायद दिल छोटा पड़ जाएगा. आपका प्यार बेशुमार है और उसकी कोई इंतहा नहीं है. और आप यकीन जाने, ये वो कलीसिया है. मैंने अपनी खिदमत का आगाज सियालकोट से किया था, और सियालकोट से खिदमत का आगाज किया. 3 साल मैंने वहाँ गुजारे, और मुझे ऐसा लगता था कि मैं शायद सियालकोट की मोहब्बत को कभी भूल ना पाऊंगा. लेकिन इन 8 सालों में मैंने आप लोगों से, आप खानदानों से, हर फर्द से, हर घर के सरबराह से, वालिद से, वालिदा से, बेटे से, बेटी से, बच्चों से इतना ज्यादा प्यार, इतनी ज्यादा अकीदत पाई है कि मैं उसे अल्फाज में बयान नहीं कर सकता. मैं सिर्फ यही कह सकता हूँ कि आए एक दूसरे के लिए जोरदार तालियां बजाएं. जिन अल्फाज का इजहार मैं नहीं कर सकता हूँ, मैं नहीं बयान कर सकता, शायद आपकी तालियां जो है ये मेरे एहसास और जज्बात को बयान कर सकती हैं. अजीजों, इन 8 सालों में अगर आप ये समझते हैं कि मैंने बहुत काम किया है, या बहुत बड़े बड़े काम किए हैं, या मैंने जो है दूसरे कायनों से बढ़कर काम किए हैं, तो अजीजों ऐसा हरगिज नहीं है, ऐसा हरगिज नहीं है. ये सारे काम जो कुछ भी इन 8 सालों में हुआ है, जो कुछ भी खुदा ने हमसे काम लिया, खिदमत ली है, उसका सेहरा आपके तावन और आपकी मोहब्बत और आपकी मेहनत, आपकी हौसला अफजाई और आपकी मदद को जाता है. मैं जोरदार तालियों में आप सबको खराजे तहसीन पेश करता हूँ. अजीजों, जब हमने गिरजाघर की तामीर का काम शुरू किया तो ये एक बहुत बड़ा संग मील था.
مشکل بھی لگتا تھا. اور مجھے یاد ہے کہ جب میں یہاں کا انچارج نہیں بھی تھا تو میں کبھی کبھار یہاں سیمنری سے عبادت کے لیے آیا کرتا تھا. یہاں پر اتنے زیادہ دروازے نہیں تھے, اتنا زیادہ کھلا ماحول نہیں تھا, راستے میں پلرز تھے اور بڑی گھٹن تھی. گرمیوں میں عبادت کرنا بڑا مشکل ہوتا تھا. اور بہت سارے خاندانوں نے, انتظامیہ نے, گروپس نے کہا ہم اپنے گرجا گھر کو کھلا بنانا چاہتے ہیں, ہوادار بنانا چاہتے ہیں. یہ مشکل ٹارگٹ تھا لیکن ہم نے خدا کے نام سے یہ کام شروع کیا اور آپ خاندانوں نے بہت زیادہ تعاون کیا, بے شمار تعاون کیا. اور اس کی کوئی مثال نہیں ملتی کہ یہ گرجا گھر اپنی مدد آپ کے تحت بنا ہے. اس لیے میں اس گرجا گھر کی تعمیر کا سہرا بھی آپ خاندانوں کو سر پر رکھتا ہوں اور آپ کو اس کا کریڈٹ. عزیزو, میں ہر گھر, ہر خاندان, ہر فرد, ہر بیٹے, ہر بیٹی, ہر بچے کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور اس کا ممنون ہوں اور شکر گزار ہوں جس نے بھی میرے ساتھ اور اس گرجا گھر کی تعمیر اور ترقی کے لیے, جس خاندان نے جتنا حصہ ڈالا, جتنا کلیسیا ترقی کے لیے تعاون کیا, میں خدا کو حاضر و ناظر جانتے ہوئے دل کی گہرائیوں سے آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اگر میں نام لوں گا تو عزیزو یہ بہت لمبی فہرست ہوگی, لیکن جو ہمارے ماڈل کالونی کے خاندان نہیں ہیں اور وہ دوسری کلیسیا سے آ کر, دوسرے کیتھولک چرچ سے آ کر قادری کالونی کی کلیسیا کا میں خاص طور پر نام لینا چاہتا ہوں. ہمارے نوبت بھائی ادھر بیٹھے تھے اور ہمارے طارق صداقت صاحب ہیں, پرویز صاحب ہیں, سلفکار صاحب ہیں. انہوں نے ہمارے گرجا گھر کی تعمیر میں بہت زیادہ حصہ ڈالا ہے. ہم زوردار تالیوں میں ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. میں شکریہ ادا کرتا ہوں چرچ کمیٹی کا. ہم نے ایک گیت بنایا تھا اور اس گیت کو بڑی پاپولیرٹی ملی کہ آئے ہم فادر جی کے ویژن کو, فادر جی کے اس خواب کو اور چرچ کمیٹی کے اس خواب کو آگے لے کر چلیں اور خدا کی ہیکل کی تعمیر کریں. تو چرچ کمیٹی کے جتنے بھی اراکین, جتنے بھی خاندان ہیں, انہوں نے اس سارے دورانیے میں, 8 سالہ دورانیے میں میرے ساتھ شانہ بشانہ, قدم سے قدم ملا کر, کندھے سے کندھا ملا کر میرے ساتھ کام کیا. میں اپنی چرچ کمیٹی کا دل کی گہرائیوں سے آپ سب کی زوردار تالیوں میں شکریہ ادا کرتا ہوں. عزیزو, ہماری کوائر سر سجاد اور ان کی مسز, یہ کوائر جو ہے یہ بہت اچھی کوائر ہے اور اس کے اچھے ہونے کی گواہی یہ ہے کہ نہ صرف ہمارے آرچ ڈائسس آف لاہور کے مختلف پیرشز اور مختلف عبادتی پروگرامز میں انہیں دعوت دی جاتی ہے, بلکہ ہمارے ڈائسس سے الگ دوسرے ڈائسس میں بھی انہیں خداوند کے حمد اور ستائش کے لیے بلایا جاتا ہے. ان 8 سالوں میں ہماری کوائر نے بہت زیادہ اچھی تیاری کے ساتھ عبادات کی, دعائیں کی اور اپنے گیتوں اور آوازوں کے ساتھ جو ہے عبادتوں کو پر رونق بنایا, پر فضل بنایا. آئے زوردار تالیوں میں ہم سر سجاد اور ان کی دعائیں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. میں شکریہ ادا کرتا ہوں ہماری روزری گروپ کی مائیں ہیں, بہنیں, بیٹیاں ہیں جو ہر اتوار کو روزری کی عبادت کرتی ہیں اور صبح کی دعائیں اور لیڈ کرتی ہیں اور ہمیشہ عبادتی پروگرامز میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہیں. زوردار تالیوں میں ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. ہمارا جو یوتھ گروپ ہے, ہماری بیٹیاں ہیں, ہمارے بیٹے ہیں, بہت محنتی ہیں اور انہوں نے اس گرجا گھر کی تعمیر اور ترقی کے لیے, تمام پروگرامز کے انعقاد کے لیے اور ہر عبادت کو
बेहतर बनाने के लिए, इंतजामात को अच्छे करने के लिए बेशुमार दफा अपनी खिदमत का नजराना पेश किया। हम अपने यूथ के बेटों और बेटियों को खराज तहसीन पेश करें और जोरदार तालियां बजाएं। मैं अपनी पास्टरल टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत ही अच्छे मुझे मनाब मिले, बाबू परवेज और बाबू पीटर और बाबू नदीम। ये एक अच्छी पास्टरल टीम, पासबानी टीम मुझे बख्शी गई, मुझे दी गई, और इस पास्टरल टीम की क़ियादत से और रहनुमाई से अजीजों मैं आगे बढ़ता रहा। कोई भी काहिन अपने इलाके में उस वक्त तक कामयाब नहीं हो सकता जब तक उसके साथ अच्छे मुनाद ना हो। काहिनों की कामयाबी जो है मुनादों के तावत से होती है, और खुदा ने मुझे बहुत अच्छे मुनासिबान अता किए। आए जोरदार तालियों में हम अपने मुनासिबान का शुक्रिया अदा करते हैं। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपनी मीडिया टीम का, भाई शकील का, सौल का, सर सजाद का, जो हमेशा ही हमारी इबादतों को कवरेज देते रहे और इबादतों के रिकॉर्डिंग करते रहे और फिर सोशल मीडिया पर अपलोड करते रहे। इसके वसीला से खुदा का कलाम बहुत सारे लोगों तक पहुंचा। और अजीजों मैं आपको बताता चलूं कि अभी हमारा जो YouTube चैनल है और या जो Facebook पेज है, बाहर के मुल्क से लोग हमारी इबादत को देखते हैं, सराहते हैं, अप्रिशिएट करते हैं और खुदा के नाम को जलाल देते हैं। तो मैं अपनी सारी मीडिया टीम का आपकी जोरदार तालियों में शुक्रिया। आखिर पर मैं आपसे एक कुछ नहीं चाहता, आपने हार पहनाए हैं, बहुत सारे तोहफे तोहफे दिए हैं, ये ना भी देते तो मेरे लिए, मेरे दिल में आपके लिए प्यार और मोहब्बत कम नहीं हो सकता था। सिर्फ मैं आपसे आखिर पर क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप हमेशा मेरे लिए दुआ कीजिएगा।